अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। आज हम अपने ग्रामर पोर्शन का इयादा करेंगे। कुरान कोर्स 2 अल्हम्दुलिल्लाह हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम अपने फाइनल क्विज की तैयारी कर रहे हैं। सबक नंबर 1A से लेके 5D तक, यानी कि अपने 20 लेसन को इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इसको रिवाइज कर लेंगे। अब ग्रामर का पोर्शन है, टेबल्स हैं, आप लोगों ने रिवाइज करने हैं, तो आप अपना ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट कीजिए। जितना आप पार्टिसिपेट करेंगे तो इंशाल्लाह अपनी की उतनी ही अच्छी तैयारी होगी। 10-15 मिनट के इंशाल्लाह बीच में ब्रेक भी हम लेंगे और एंड में हम क्विज के बारे में बता देंगे आपको, क्विज में कितने सवाल होंगे, क्या होगा, कब होगा। तो अपनी वर्कबुक और जितने होमवर्क हैं उसको सारों को खसूसी तौर पे जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लीजिए। जी, ग्रामर आप कर रहे हैं। ग्रामर के अंदर अल्फाज की 3 किस्में, ठीक है। कलमा भी इसे बोलते हैं। इसमें है इसम, फेल और हरफ। इसम, फेल और हरफ। इसम आपको पता है, इसको नाउन बोलते हैं, नाउन इंग्लिश में। इसमें किताब, मक्का, मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक, ये सारी सिफ्तें भी होती हैं। किसी का नाम भी आप लोग के माशाल्लाह खूबसूरत नाम, ये सारे क्या है, इसम। इसम की निशानी क्या है, इसके शुरू में अल होगा, ठीक है जी। एंड में 2 पेश भी हो सकती हैं, 2 जबर भी हो सकती हैं, 2 जेर भी हो सकती हैं। अल होगा, उसके साथ जमा भी हो सकती है, वाव नून या नून अलिफ्ता भी आ सकता है। फेल किसी के काम के करने या होने का बताता है और इसमें जमाना भी पाया जाता है। इसमें शर्त है कि जमाना पाया। वाह, पार्टिकुलर, हर, जिसे हम प्रेपोजिशंस भी कहते हैं, अस्मा और अफाल के एक दूसरे से जोड़ते हैं, जैसे बी, ली, मिन, हम क्यू सी वन से करते आ रहे हैं। 3 हरूफ वाले अफाल, सेहतमंद अफाल हमने क्यू सी वन में किए, क्यू सी वन भी कहते हैं, और नमाज का कोर्स भी उसको बोलते हैं। नमाज के कोर्स के अंदर हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसको कंप्लीट अच्छे तरीके से किया। फतहा, नसरा, दरबा, समिया, 4 बाब 4 वो थे। अब QC2 हमने भी कंप्लीट कर लिया। QC2 के अंदर भी जितने अफाल हैं वो इन्हीं ही सेहतमंद अफाल के, इनके ऊपर बाब पर आएंगे, पैटर्न पर आएंगे, ठीक है जी। ये माशाल्लाह हमने काफी अच्छी इसकी प्रैक्टिस करते रहे हैं। तो अब QC2 के अंदर हमने क्या कहा था, कमजोर हरफ को किया था। पहले हमने सेहतमंद, उस वक्त हमने कोई बात नहीं की थी, सेहतमंद ने कहा कमजोर। कमजोर क्यों है जी, किसी के शुरू में आ सकता है। कमजोर क्या है जी, वाव, या, अलिफ भी इसको कह सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा अलिफ कभी रूट लेटर में ही नहीं आएगा, ये वाव होगा या फिर या होगा। यहां पे आपको नजर आ रहा है दरमियान में और इसके एंड में। जिस तरह किसी का हाथ कमजोर होता है, वह शख्स कमजोर रहता है, इस तरह फेल 3 हरूफ यानी कि जो मादे वाले हरूफ हैं उसमें कहीं पे भी ये आ जाएगा तो पूरे का पूरा फेल क्या हो जाएगा, कमजोर हो जाएगी, ठीक है। कुरान पाक के अंदर 9,000 बार ये आए हैं और 9,000 बार ये हैं, यानी कि सेहतमंद भी और कमजोर। ये कोई मुझे बता देगा कुरान पाक के अंदर सफहात कितने हैं, सफ़े कितने हैं? यानी ब्रदर एंड सिस्टर, कितने सफात है, किसी वन में हमने किया। सर जी 600। 600। 600। और अगर मैं एक सफ़े की बात करूं तो उस पर कितनी लाइनें होंगी? सर जी सर 15। 15। 15, माशाल्लाह। तो कुरान पाक के अंदर लाइनें कितनी है? 600 सफात, एक सफ़े पे 15 लाइनें, तो कितनी, 78,000 सर जी। कितनी? 78,000 वो तो लफाज हैं। सर 115। एक सफ़े पे 15 हैं, 600 सफात पे कितनी होंगी? ऐसा सफर कमजोर है बहुत। सर जी 9,000। 9,000, माशाल्लाह जी। 9,000, देखो एक सफ़े पे 15 लाइनें हैं, 600 सफात, इनको मल्टीप्लाई करो इनसे, 9,000। जज़ाकल्लाह जी।
تو 9,000 लाइनें हैं, इट मीन्स कुरान पाक के अंदर कितनी लाइनें? 9,000। तो आपको हर लाइन के अंदर एक ये मिलेगा, एक ये मिलेगा, हर लाइन में एक मिलेगा। ये देखें, हर लाइन के अंदर आपको एक सेहतमंद मिलेगा, एक कमजोर मिलेगा। ठीक है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जैसे ही आप अनम्यूट करें उसके बाद अपने आप को म्यूट कर लिया करें, फिर शोर आता है जी। कमजोर, हम पहले तो कमजोर हरफ वाओ या अलिफ, क्यों? इसलिए कमजोर आदमी तकलीफ में ऊ ई आ वगैरह कहता है। कमजोर अफाल के सिलसिले में तीन बातें बड़ी तसल्ली के साथ हमने तकरीबन हर क्लास में की थी जी। पहली आखिरी नहीं बतानी, पहली क्या थी इसके अंदर वो बताएं, पहली। जी मिस नदीम। सर जी जाराबा नासरा सामिया फतहा के बाप पर आते हैं। कल्ला क्यूसी वन के अंदर जो हमने टेबल किए हैं उन्हीं बाब पर ही ये वाले अफाल आते हैं। ठीक है, जैसे फतहा, नसरा, दराबा, समिया पे। ठीक है, अब कोई और बताएगा जी मुझे दूसरी बात क्या थी? हैंड रेज करें, मैंने आपको कहा जितना पार्टिसिपेट करेंगे उतना हैंड रेज करें, हैंड रेज, नॉट अनम्यूट। हैंड रेज करेंगे तो मुझे पता चलेगा जी कि पढ़ना चाह रहे हैं, वरना तो मैं बता के आगे चलता जाऊंगा किसी। अच्छा चले, अफशीन वकार ने कर दिया जी। सिस्टर दूसरी बात क्या है? सर ये कमजोर होते हैं और गायब हो जाते हैं, आराम करने चले जाते हैं और बदलते रहते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं। चले, बिल्कुल ठीक है जी। कमजोर हरफ थक जाते हैं, इसलिए गायब हो जाते हैं, एक दूसरे के साथ बदल जाते हैं। ये टीम वर्क की तरह काम करते हैं, एक दूसरे का सहारा बनते हैं। और इनसे हमें क्या लेना चाहिए? सबक लेना चाहिए। सहारा बनते हैं और सबक, ये तब्दीलियां इसलिए कि हम आसानी के साथ बोल सकें। ये है जी हमारे। ठीक है, हमजा बीच में बैठा हुआ है, ये भी कमजोर की तरह एक्ट कर रहा होता है जी। अब कौन बताएगा हैंड रेस करके कि तीसरी और इंपॉर्टेंट बात क्या है? तीसरी बात क्या है? मेरा ख्याल है कोर्स आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया लेकिन याद नहीं है। चलें सर बताएं, जी मैं बताऊं, मिस नदीम हमजा बताएं। कभी भी रूल लेटर का हिस्सा नहीं होता। हमजा या अलिफ? अलिफ अलिफ, सॉरी सर जी, अलिफ। अलिफ रूट लेटर का हिस्सा नहीं होता। बिल्कुल ठीक है जी। वो तो अगर आपको कहीं माजी के अंदर सीखे में अगर आपको अलिफ नजर आए तो वो क्या होगा? वाव होगा या फिर या होगा। जैसे हम वाव की मिसाल लेते हैं काला दा, या की मिसाल लेते हैं तो कादा और ज्यादा। ठीक है, काला के रूट लेटर काफ वाव लॉन, दा के हैं दाल आइन वाव। कादा है काफ या दाल, और ज्यादा है के जा या दाल जी। अब माशाल्लाह QC2 कंप्लीट कर चुके हैं आप लोग। अब आपको थोड़ा सा आइडिया भी हो जाएगा वाओ किस बाब के अंदर वाओ आता है और किस बाब के अंदर या आता है, तो थोड़ा सा आइडिया है? जी सर मैं बताऊं, हाँ जी बताएं। सर जी नासरा के बाप पे वाव आता है और जाराबा के बाप पे या आता है। बिल्कुल ठीक हो गया, माशाल्लाह जी, बिल्कुल ठीक है। दाराबा पे क्या आता है? या आता है। ठीक है, नासरा में वाओ आएगा जी। हमने ये पहले चार स्टाइल को इसको दोहरा लेते हैं। अगर कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नौसरा वरना मार पड़ेगी, दाराबा इसलिए सुन लो, सामया। जी सिस्टर शीन वकार कीजिए। सिस्टर शीन वकार अनम्यूट करके आप करेंगी, वैसे तो नहीं कर सकती। चलें, वैसे तो मैंने पढ़ दिया है, आप लोग नहीं इंटरेस्ट तो कोई बात नहीं है, मैं आगे लेकर खुद से चलता हूँ। दी तीन जुमलों में से हम इन कमजोर अफाल के स्टाइल पर याद रखेंगे। ठीक है, क्या याद रखेंगे? अल्लाह ने देने का वादा किया, वहबा फादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला ज्यादा, इसलिए दुआ करो हदायत की ता हदा। तो पहला टेबल हम करने जा रहे हैं कौन सा? वहाबा का। पहला टेबल कौन सा करेंगे? वहाबा का जी। सिस्टर आयशा करेंगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे हो, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहाबा उसने अता किया, वहाबू उन सब ने अता किया, वहाबता अपने अता किया, वहाबतू मैंने अता किया, वहाब तुम आप सब ने अता किया, वहाबना हम सब ने अता किया, वहाबत उस औरत ने अता किया।
यहबू वो अता करता है, यहबूना वो सब अता करते हैं, यह ताहबू आप अता करते हैं, आहबू मैं अता करता हूँ, ताहबूना आप सब अता करते हैं, नाहबू हम सब अता करते हैं, यताबू वो औरत अता करती है। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो, वाहिबुन अता करने वाला, माहूबुन मौहूबुन जिसको अता किया गया, वाहाबुन अता करना। माशाल्लाह, जजाकल्ला जी। जी, आगे जी सिस्टर जाहिदा इब्रार, 6 चाबियां कर दें। वहब, वहबा, यहबु, हब, वाहिबुन, महूबुन, वहबुन, वहबुन, अता करना। ठीक है, इसका बाब कौन सा है? ये भी साथ बोलना है। बाब बाब फातह इसका आता है, फतह है, बाब कोड बाब फातह वाहब। है, कोड वहब। ठीक है जी। मेहर खान रेहान, सिस्टर मेहर, ये जी सर। अस्सलाम एक वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने हैंड रेज किया है वो सोए नहीं, वरना मेहरबानी करके वो लोअर हैंड कर लें। होता क्या, मैं उनको बुलाता हूँ, वो 2-2 मिनट में, 1-1 मिनट, देखिए टाइम बहुत शॉर्ट है, हमने नहीं पूरे सर, मैं तो रिवाइज फौरन आई हूँ, करना है। मैंने नहीं नहीं, अनम्यूट मैं किया सबसे है कह जी। रहा हूँ, आपसे नहीं कह रहा। मैंने शीन वकार को पिछली दफा पहले मैंने कॉल की तो उन्होंने नहीं वो पिक की। तो इस तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, और जिन मेरे लोगों नेट के का हैंड से। मसला हो रहा है, इस वजह से समझ नहीं लगती, किसका तो वो मसला हो रहा नेट है? बंद हो जाता है बाद में। सर अच्छा नेट का चल, प्रॉब्लम है, वो आवाज नहीं आ पहुंच रही होती। अच्छा चलें चलें, मेहर कीजिए। ठीक है सर। वादा उसने वादा किया, वादू उन सब ने वादा किया, वादता आपने वादा किया, वादतु मैंने वादा किया, वादतुम आप सब ने वादा किया, वादना हम सब ने वादा किया, वादत उस औरत ने वादा किया। याइदु वो वादा करता है, याइदूना वो सब वादा करते हैं, ताइदु आप वादा करते हैं, आइदु मैं वादा करता हूँ, ताइदुना आप सब वादा करते हैं, नाइदु हम सब वादा करते हैं, ताइदु वो औरत वादा करती है। इद वादा कर, इदु वादा करो, ला ताइद वादा मत कर, ला ताइदु वादा मत करो, वाइदुन वादा करने वाला, मऊदुन जिसने वादा किया, जिससे वादा किया गया, वादुन वादा करना। माशाल्लाह जी। आगे सिस्टर, अच्छा ब्रदर आ गए, ब्रदर इस्माइल नवाज, कीजिए जी 6 चाबियां। वादा याइदु इद, वाइदुन मऊदुन वादुन। जी, कौन से बाब से है? सर बाब बारह। इसका दरबा है और कोड इसका वाव और वाह, ऐन से। हाँ चले, जजाकल्ला जी। जी, आगे मिसिन नदीम, कीजिए मिसिन नदीम। काला उसने कहा, कालू उन सब ने कहा, कुलता आपने कहा, कुल तुम मैंने कहा, कुल तुम आप सब ने कहा, कुलना हम सब ने कहा, कुल्लत उस औरत ने कहा, कालत कालत। उस कालत उस औरत ने कहा, यकूलू वो कहता है, यकूलूना वो सब कहते हैं, तकूलू आप कहते हैं, अकूलू मैं कहता हूँ, तकूलूना आप सब कहते हैं, नकूलू हम सब कहते हैं, हिया तकूलू वो औरत कहती है, कुल कहो, कुलू कुल कह, कुल ऊ कहो, ला तकुल मत कह, ला तकुलू मत कहो, काइलुन कहने वाला, मकूलुन जो कहा गया, कोलुन कहना। जजाकल्ला जी। जी, जाहिदा अबरार, 6 चाबियां कर दें आप। जी, जाहिदा इब्रार, जाहिदा इब्रार। काला, यकूलु, कुल, काइलुन, मकूलुन, कौलुन कहना। जी, कौन सा बाब है? बाब इसका नसरा है, कोड इसका का है। आगे वाला टेबल भी हम का कोड से ही करने जा रहे हैं। काला की तरह हमने ताबा का टेबल भी किया, उसने तौबा की। तो इसको आपने वर्कबुक पे लिखा होगा यकीनन, तो इसको आप साथ साथ इसको भी आपने रिवाइज करना। ठीक है जी। ब्रदर इस्माइल नवाज, काना। जी सर। काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे, कानत वो औरत थी, यकूनू वो होता है, यकूनू न वो सब होते हैं, तकूनू आप होते हैं, अकूनू मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनू हम सब होते हैं, ही या तकूनू वो औरत होती है। कुन
क्या क्या है? कोनू तुम सब हो। सर ये क्या कुन है हो या हो है? हो वो सर ऊपर छुपा हुआ है 1366 के ना। चले कोनू कोई तुम बात सब नहीं। हो, ला हाँ तकुन तू मत हो, ला तकुनु तुम सब मत हो, काइनुन होने वाला, डैश कौनुन होना। चलें, जज़ाकल्लाह जी। अफशीन अब्दुल कादिर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कान वो था, यकूनु वो होता है, कुन तू हुआ, कायनुन होने वाला, डेश कौन होना। बाब ठीक है, नस्ता से। और इसका भी का ही है। हाँ। जज़ाकल्लाह जी। साजिदा कौसर। अस्सलाम वालेकुम। वाले ज्यादा पढ़ाया जादू, उन सब ने बढ़ाया, जिद्दा आपने पढ़ाया, जिद्दू मैंने बढ़ाया, जिद्दुम आप सब ने बढ़ाया, जिदना हम सब ने बढ़ाया, ज़ादत उस औरत ने बढ़ाया। यजीदू वो बढ़ाता है, यजीदूना वो बढ़ाते हैं, बढ़ाएंगे। तजीदू आप बढ़ाते हैं, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, ताजीदूना आप सब बढ़ाते हैं, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं, या ताजीदू वो औरत बढ़ाती है। जिद बढ़ा, जीदू बढ़ाओ, ला तजीद मत बढ़ा, ला तजीदू मत बढ़ाओ। जाइदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया। बढ़ाया गया, ज्यादातुन बढ़ाना। ठीक है जी। सिस्टर यास्मीन सिकंदर। सिस्टर यास्मीन सिकंदर। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज्यादा उसने ज्यादा उसने बढ़ाया, यजीदु वो बढ़ाता है, जिद बढ़ा, जायदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज्यादतुन बढ़ाना। जज़ाकल्लाह। तो वो जो इंग्लिश में नाम लिखा हुआ है, हैंड रेज है, वो आप नहीं है? हाँ जी, वो मैंने लैपटॉप खोला था, उसमें पूरी टेबल नजर नहीं आ रही थी, फिर इसलिए मैंने इस पे मोबाइल पे किया। लैपटॉप पे पूरा टेबल आना चाहिए, ये तो नहीं करनी है। मैं भी तो लैपटॉप पे ही बैठा हूँ। चलें, ठीक है, कोई बात नहीं जी। ज्यादा का हमने कर लिया। ज्यादा की तरह कादा है, उसने खुफिया तदबीर की। ये दाराबा से है, कोड इसका जा है। ठीक है, चलें जी आगे जी। साजिदा खालिद। जा आ वो आया, जब बी की प्रेपोजिशन आएगी वो साथ लाया। ठीक है, इजाजा नसरुल्लाह से हमने किया हुआ है, तो कुरान में ये फेल सिर्फ माजी की हालत में है, इसलिए यहाँ पे इसी की प्रैक्टिस की जाएगी फिलहाल। जी साजिदा खालिद। जा आ वो आया, जा ऊ वो आए, जे ता आप आए, जे तू मैं आया, जे तुम आप सब आए, जे ना हम सब आए, जाअत वो औरत आई। ठीक है, चलें। सिस्टर आयशा। अब आप इनफ्लेक्स के नाम से हैं, आपने कहना या हमने आपका नाम चेंज किया ना, आपने खुद आया ने। जी सिस्टर आयशा। जी सर। जा आ जी जे, जा इन डैश मजी उन, माशाल्लाह। बा दरबा गोट जा जा। माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है। चलें जी, अब दोबारा से हम स्टार्ट करते हैं। चलें, ज्यादा बरार आप कीजिए दा का। द आप उसने दुआ की, द आओ उन सब ने दुआ की, द औता आपने पुकारा, द औता मैंने पुकारा, द औ तुम आप सब ने पुकारा, द औ ना हम सब ने पुकारा, द अत उस औरत ने पुकारा, यादू वो पुकारता है, याद ना वो सब पुकारते हैं, तादू आप पुकारते हैं, आदू मैं पुकारता हूँ, तद ना आप सब पुकारते हैं, नादू हम सब पुकारते हैं, तद हाँ वो औरत पुकारती है, उदू पुकार, उद पुकारो, लातादू मत पुकार, लातादू मत पुकारो, दाइन पुकारने वाला, मद उन जिसको पुकारा जाए, दुआ उन पुकारना। माशाल्लाह। सिस्टर, ये जो फाइल है, इसके बारे में कोई आपका क्या ख्याल है? इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? फाइल वो है जो काम करने वाला। ठीक है, इसके नीचे दो मफ जेर क्यों आई हुई हैं? तो ये क्यों आई? हाँ जी, दाइन क्योंकि ये इसम फाइल है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसम फाइल के नीचे दो जेर आती हैं। नहीं उसके वो यानी तनवीन आती है, हाँ इसम के ऊपर। अच्छा, तो यहाँ पे क्यों नहीं आई दो जेर? मैंने पूछा दो जेर क्यों आई हैं, यहाँ पे क्यों नहीं आई? दो जेर क्यों नहीं आई? हाँ, यहाँ पे क्यों नहीं आई? यहाँ पे क्या आ रही है? जायदुन।
اس پہ پیش آ رہی ہیں تنوین یعنی دو یہاں پیش پہ کیوں نہیں آئی؟ یہاں پہ سر میں کیوں نہیں بتاؤں؟ آئی؟ ایک منٹ ہاں ایک سر منٹ ذرا، یہاں پہ کیوں نہیں آئی دو زیر؟ یہاں پہ دو زیر کیوں نہیں آئی؟ سر کہیں پہ نہیں ہے، بس اسی پہ ہی ہے۔ یہی تو میں نے آپ سے پوچھا، اس پہ کیوں ہے؟ آپ نے QC2 کی ساری کلاسز لی ہیں ہاں جی لی ہیں سر، شکر اللہ کا۔ تو یہ بات کہیں پہ نہیں آئی آج تک؟ نہیں آئی ہے سر، میرے اس وقت ذہن میں نہیں ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، اب جو کہہ رہی تھی میں بتاؤں وہ کون ہے، وہ میں بتا دے۔ ہاں جی بتائیں۔ کون کہہ رہی تھی میں بتاؤں؟ سر میں بتاتی تھی، سر میں بتاؤں؟ جی بتائیں۔ سر روٹ لیٹر کے آخری حرف اگر کمزور ہو تو پھر فائل کے نیچے دو زیر آتی ہے۔ اور اس کا جو روٹ لیٹر کا ہے آخری انصاف وہ بھی غائب ہو جاتا ہے، جیسے اس میں واو ہے وہ نہیں آئے گا، یہاں پہ واو واپس آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس میں روٹ لیٹر اس کے کیا ہیں؟ دال، عین اور واو ہے، تو ٹھیک ہو اس کے نیچے دو زیر آ جائیں گی۔ جی سسٹر کون سی تھی جس سے میں نے پوچھا؟ زائدہ تھے؟ جی سر میں سمجھ زیادہ آ تھا۔ گئی میری بہن؟ ہاں جی آ گئی، شکریہ سر اب آپ نے اللہ جزاک۔ غور کرنا ہے، میں نے آپ سے ٹھیک پوچھنا ہے، میں نے آپ کا نہیں سامنے نام لکھا ہوا ہے، آپ نے ٹھیک ہے میں نے جب بھی کمزور والا اینڈ میں آئے گا تو آپ نے غور کرنا ہے کہ کیا واقعی یہ والا ایکشن اس طرح ہوا ہے ٹھیک ہے سر۔ کہ اس میں کمزور، اس میں جو ہوگا روٹ لیٹر نہیں ہوگا، اس میں واپس آ چکا ہوگا اور اس کے نیچے دو زیر آئیں گی۔ انہوں نے کیا ٹھیک کہا ہے، ہے سسٹر نے؟ سسٹر نے یہ کہا کہ جس میں کمزور حروف یعنی کہ اینڈ پہ کمزور حرف ہوگا، علی یعنی کہ واو یا حمزہ کوئی بھی ہوگا، پھر نیچے زیر آ جائے گی فائل کے بالکل اسم ٹھیک ہے، پر۔ اب آپ نے غور کرنا ہے جس کے اینڈ میں آئے گا، ٹھیک ہے میری بہن؟ ٹھیک ہے جی شکریہ۔ چلیں ٹھیک ہے ہاں جی۔ جی۔ افشین عبد القادر، افشین عبد القادر کیجئے۔ دا اس نے پکارا، یدو وہ پکارتا ہے، ادو پکارا، دائن پکارنے والا، مدعون جس کو پکارا جائے، دعاؤں پکارنا، یہ نسلہ کے باب سے ہے دائن اس کا۔ ٹھیک ہے، اور اس کا کوڈ کیا ہے؟ دال عین، ویسے یہ اس طریقے سے لکھا جاتا ہے، یہاں کوئی لکھنے کا وہ اس طریقے سے، ٹھیک ہے کوڈ والا۔ چلیں جزاک اللہ۔ جی برادر اسماعیل نواز، ہدا کا۔ جی سر، ہدا اس نے ہدایت دی، ہدا ان سب نے ہدایت دی، ہدایتا آپ نے ہدایت دی، ہدائی تو میں نے ہدایت دی، ہدائی تم آپ سب نے ہدایت دی، ہدینا ہم سب نے ہدایت دی، حدت اس عورت نے ہدایت دی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدونا وہ سب ہدایت دیتے ہیں، تہدی آپ ہدایت دیتے ہو، اہدی میں ہدایت دیتا ہوں، تہدونا آپ سب ہدایت دیتے ہو، نہدی ہم سب ہدایت دیتے ہیں، یا تہدی وہ عورت ہدایت دیتی ہے، اہدی ہدایت دے، اہدو ہدایت دو، لا تہدی مت ہدایت دے، لا تہدو مت ہدایت دو، ہادن ہدایت دینے والا، مہدیون جس کو ہدایت دی گئی، ہدن یا ہدایتن ہدایت دینا۔ جزاک اللہ۔ جی برادر آپ کے بھی ذہن میں یہ تو بات ہے نا کلیئر؟ جی سر پہلے نہیں تھی، اب ہو گئی کلیئر سر۔ لاسٹ ورڈ اگر کمزور ہوگا تو یہاں پر دو زیر آئیں گے، اور مفعول میں جو ہے وہ اس کے جو روٹ لیٹرز ہیں وہ واپس آ جائیں گے۔ ہاں جی، یہاں پہ روٹ لیٹر نہیں ہوگا، یا نہیں ہوگا، جس کے اینڈ میں کمزور ہوگا۔ جی ٹھیک ہے۔ سسٹر زاہدہ ابرار، سسٹر زاہدہ ون میوٹ ہی نہیں کر رہی۔ یہ دیکھیں اس کے اینڈ میں بھی کمزور ہے، ٹھیک ہے، اس کے اینڈ میں بھی کمزور ہے، یا ہے تو اس کے اسی طرح ہی ہوگا، یہ رول ہے، پکا رول ہے، آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے۔ جی سسٹر یاسمین سکندر، 6 ہدا چابیاں اس نے ہدایت دی، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، ایہدی ہدایت دے، ہادن ہدایت دینے والا، مہدیون اس کو ہدایت دی گئی، ہدن یا ہدایتن ہدایتن ہدایت دینا۔ جی باپ کون سا اس کا؟ ضربہ دارابا۔ کوڈ؟ کوڈ ہے ہا دال۔ ٹھیک ہے، اچھا اس کے ویسے ہی یا ٹھیک ہو گئے۔ جی آگے ہیں جی مہر۔ جی سر۔ سارا نماز کا وقفہ نہیں دینا؟ دیں گے 7:30 پہ۔ ہمارا اس نے جی مہر، آواز نہیں آ رہی؟ جی سر، سر میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے سر۔ ہمارا اس نے حکم دیا، امارو ان سب نے حکم دیا،
अमरता आपने हुक्म दिया, अमरतु मैंने हुक्म दिया, अमरतुम आप सबने हुक्म दिया, अमरना हमने हुक्म दिया, अमरत उस औरत ने हुक्म दिया, यअमुरु वो हुक्म देता है, यअमुरुना वो सब हुक्म देते हैं, तअमुरु हम हुक्म देते हैं, आमरु मैं हुक्म देता हूँ, आप हुक्म तामरु आप हुक्म देते हैं, आमरु मैं हुक्म देता हूँ, तामरुना आप सब हुक्म देते हैं, नामरु हम सब हुक्म देते हैं, तामरु वो औरत हुक्म देती है। मुर हुक्म दे, मुरु हुक्म दो, ला तामुर मत हुक्म दे, ला तामुरु मत हुक्म दो, आमिरुन हुक्म देने वाला, मामूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। चलें, जजाकल्ला जी। जी सिस्टर सुमेरा रियाज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मैं जरा एक सवाल आपसे पूछूंगी। आपने जो कोड कहा है कि हाँ दाल कोड है, तो ये कोड क्या मतलब रूट वर्ड है? ये एंड में आपको इसका जवाब देंगे, या चले मैं अच्छा। देता हूँ। एक मिनट, ऊपर क्या लिखा हुआ है? ये ये हाँ सिस्टर, कोड अच्छा, कोड अमर को कहते हैं। सिस्टर ये सवाल आपने पहले भी किया था जब हमारी लाइव क्लासेस होती रही हैं, उस वक्त भी मैंने आपको जवाब दिया था। अच्छा, ये अमर होता है। अच्छा, नहीं, अमर नहीं होता। आप मुझे बताएं कोड क्या होता है। ये मैंने आपने पहले भी क्वेश्चन किया था, पहले भी मैंने आपको बताया था। मुझे इस कोड की समझ है। कोड या तो मैं कहती हूँ कि ये रूट वर्ड है, लेकिन रूट वर्ड तो 3 होते हैं, 2 तो नहीं होते हैं। हाँ, तो अच्छा। इसलिए अच्छा, मजे की बात है, आज इसमें स्लाइड नहीं है। ठीक है, इसमें कोड वाली हम पहले जब हम पढ़ाते हैं उसमें स्लाइड थी, इसमें नहीं। जी, ये जो है ना, इसका बाब क्या है? बाब को हम क्या लिखेंगे? इस फतह को क्या लिखते हैं? फातहा। नहीं, जब शार लिखते हैं तो क्या लिखते हैं? जब शॉर्ट हम, लिखते हैं फातहा। जे, फातहा। नहीं, फतह। जब, अच्छा। ये क्या लिखा हुआ है? फे लिखते हैं इसमें, फे सिस्टर बताएं अच्छा, आप, शॉर्ट ये क्या लिखा हुआ है? फा। क्या लिखा फा। हुआ है? क्या लिखा हुआ है? दोबारा ये बोले फा। ना। फा। तो बाफा। इनका पहला हाँ। लिखते हैं, एक एक लिखते हैं। फा लिखते हैं, इसको नून लिखते हैं, इसको दाल लिखते हैं, इसको सीन लिखते हैं। अच्छा। ये क्या होते हैं? बाब होते हैं मेरी बहन। ये क्या होते हैं? बाब होते हैं। ये ठीक क्या है। है? बोलिए क्या है ये? बाब। बाब। अब वाब स्टाइल, इसको इस तरीके से, इसको फा लिखेंगे, इसको नून लिखेंगे, इसको दुआद लिखेंगे, और इसको सीन लिखेंगे। अब अच्छा, जब ठीक है। कमजोर की बात होगी, कमजोर की पहले दो को लिखेंगे। किसको अच्छा, लिखेंगे? अच्छा, अच्छा, चलो जी, अच्छा, अच्छा, अच्छा। ये ठीक, पहले दो समझ को आ। लिखेंगे, पहले दो को। इसको कैसे लिखने का स्टाइल ये होगा, वाह और हा। इसको कैसे होगा, वाह और आइन। सही। तो का पूरा लिखेंगे पहले दो। इसका जा और अलीफ लिखेंगे, इसका दाल और आइन लिखेंगे, इसको हा दाल लिखेंगे। ये कोड है। ये क्या है? अच्छा, ये कोड है। ठीक कोड है, है ये। समझ आ गई। ये आपने सिस्टर पहले भी सवाल किया हुआ है, उस वक्त मैंने बड़ा थॉरली समझाया था आपको। आज फिर आपने ये सवाल किया है। चलें बस कीजिए ये अब। दिमाग है ना, भूल चले, गया कोई बस। बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अब कीजिए, इसको रिवाइज कीजिए। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदा यहदी, इहदे, हादिन, महदियुन, हुदन, हिदाया। ठीक है, इसका कोड क्या है? हा दाल। और बाब क्या है? बाब। बाब दरबा से है, यदरिबू। हाँ द्वाद। जी, दाराबा से है। ठीक हो गया। अब मुझे आप बताएं, इसके नीचे दो जेर क्यों आई हुई हैं? किसके नीचे? ये हा दिन के नीचे। अच्छा, ये हाँ हाँ दिन के नीचे। आपने पहले भी कहा था कि शुरू में अलिफ हो तो 2 जेर आती हैं, आखिर शुरू में। में, हाँ, शुरू में तलिफ है ही नहीं है इसके। हमजा। हमजा। हमजा भी नहीं है शुरू नहीं, में। नहीं। आ, ये एक रूल था, ये भी मुझे अब देखें भूला हुआ है। अभी ये अभी मैं दो दोबारा मिनट पहले याद। मेरी बहन, मैंने बताया 2 मिनट पहले, 2 मिनट भी नहीं गुजरे।
यहाँ पे मैंने आ, बताया, यहाँ पे मैंने अभी बताया है। हमजा से सर इसे बोला गया है ना कि नोट कर लिया करें, फिर लेके बैठा करें, जब आप कुछ पूछे तो उसमें से देख के बता दें। जी जी अच्छा। चलें सिस्टर आयशा ये कीजिए, हमारा कीजिए सिस्टर आयशा। हमारा उसने हुक्म दिया, या मुरु वो हुक्म देता है, मुर हुक्म दे, आमीरुन हुक्म देने वाला, मामूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। चलें जजाकल्ला जी। यहाँ पे हम ब्रेक ले रहे हैं जी इंशाल्लाह 7:45 पे, क्योंकि कल मैं जमात के साथ नमाज पढ़ी तो 7:40 पे जमात खत्म हुई थी, वो नहीं लिख रहा। 7:45 पे इंशाल्लाह वापस आएंगे और इसके बाद हम जन्ना का टेबल इंशाल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है जी। तो ठीक है सर। जी सिस्टर यास्मीन सिकंदर जरा जन्ना का कर दें। जन्ना उसने गुमान किया, जन्नू उन सिस्टर आप दो से डिवाइस से ऑन हैं तो आपकी इसलिए एक इको आएगी, एक को आप लीव कर दें या दूसरे को उसको ना वो कर दें, उसकी साउंड को बंद करें। अगर आप मोबाइल से हैं तो जी दोनों की इको आएगी, अगर आप रिवाइज करना चाह रहे हैं तो एक डिवाइस को आपको छोड़ना पड़ेगा ना, वरना शोर आएगा, समझ नहीं आएगी। चलें अब करके देखें जरा जी, यास्मीन सिकंदर करके देखें अगर। सर मैंने एक की आवाज बंद कर दी है। नहीं नहीं ये देखें, बाकी लोग जरा बताएं ये आवाज कैसी है इनकी, डबल आ रही है। सर मैं इसको सर इनकी आवाज डबल आ रही है, सीटियां बज रही हैं सर। सबको डबल आ रही है सर आवाज। हाँ वो इको है ना, डबल है। देखें सिस्टम मैं भी दो डिवाइस से ऑन हूँ, ठीक है, दो डिवाइस मैं भी, ये देखें लैपटॉप पे भी हूँ और ये मैं आपको मोबाइल भी दिखा रहा हूँ, ठीक है। मोबाइल की मैंने साउंड को बंद किया हुआ है, उसकी सर मैंने सेटिंग। बंद कर दिया, लैपटॉप बंद कर दिया। हाँ अब ठीक है, चलें करें। जन्ना उसने गुमान किया, जन्नू उन सबने गुमान किया, जननता आपने गुमान किया, जननतु मैंने गुमान किया, जननतुम आप सबने गुमान किया, जनन्ना हम सबने गुमान किया, जन्नत उस औरत ने गुमान किया। या जुन्नू वो गुमान करता है, या जुन्नू ना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नू आप गुमान करते हैं, आजुन्नू मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नू ना आप सब गुमान करते हैं, ना जुन्नू हम सब गुमान करते हैं, तजुन्नू वो गुमान करती है। जुन्ना गुमान कर, जुन्नू गुमान करो, ला तजुन्नू मत गुमान कर, ला तुजुन्नू मत गुमान करो। ज़ानुन गुमान करने वाला, मजनूनुन जिसका गुमान किया जाए, ज़न्नुन गुमान करना। ला ये तुजन्ना आपने इसको कहा, ला तुजन्नु, ला ये वाले तजन ला तजुन्नू, ला नू। तजुन्ना, ला हाँ, तजुन्नू। चलें ठीक हो गया जी। सिस्टर आयशा, बल्कि सिस्टर नुज़रत को लेते हैं, अभी तक शायद नहीं लिया जी। सिस्टर नुज़रत यास्मीन 6 चाबियां कर दें। जन्ना उसने गुमान किया, यजुन्नु वो गुमान करता है, जन्नु गुमान कर, जानुन गुमान करने वाला, मजनून जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना। जज़ाकल्लाह जी। इसका बाब है नून नसरा बाब से है और कोड इसका है जवाद। जी ये इस तरीके से होगा, ठीक है, इस तरह लिख लें या इस तरीके से इसको लिखा जाता है आमतौर पे जी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बताना चाह रहा था कि ये वाला जिस तरह ये है और ये आपस में मिलते जुलते हैं, इस पे आपने गौर करना है। ये जब टेबल आता है तो लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये माजी का सीगा है, अमर का सीगा है, या ये मस्दर है। इन दोनों को आपने डिफ्रेंशिएट करना है अच्छे तरीके से, ठीक है। कहाँ पे क्या हो रहा है, किस तरह हो रहा है, देखो जन्ना जुन्ना, इस पे भी तनवीनिया आ रही है और इस पे भी ये देखिए दो पेश के साथ, अगर ये खाली भी हुआ ना ये, तब भी ये मस्दर होगा, ठीक है। इस चीज का आपने ख्याल रखना है। इस तरह इसके अंदर भी है ये वाला दल्ला, ये वाला, और इस तरह ये, अच्छा इसमें तो नहीं है ये, ठीक हो गया जी। तो इसमें ईद लिल भी आएगा, ईद लिल, ईद लिलू, ये इस तरीके से भी आ जाएगा। इसको सिर्फ एक का दिखाया भाई, शायद जब हमने ये इसका किया था पूरा टेबल, उसमें तो आपको बताया था ज्यादा कि इस तरीके से होगा जी। ब्रदर इस्माइल नवाज आप कर दें। जी सर। दल्ला वो गुमराह हुआ, दल्लू वो सब गुमराह हुए, दललता आप गुमराह हुए, दलल तो मैं गुमराह हुआ, दलल तुम आप सब गुमराह हुए, दललना हम सब गुमराह हुए,
ہی دلت وہ عورت گمراہ ہوئی، یدلو وہ گمراہ ہوتا ہے، یدلونا وہ سب گمراہ ہوتے ہیں، تدلو آپ گمراہ ہوتے ہیں، ادلو میں گمراہ ہوتا ہوں، تدلونا آپ سب گمراہ ہوتے ہیں، ندلو ہم سب گمراہ ہوتے ہیں، ہی تدلو وہ عورت گمراہ ہوتے ہیں، دلہ گمراہ ہو جا، دلو گمراہ ہو جاؤ، لا تدلہ مت گمراہ ہو جا، لا تدلو مت گمراہ ہو جاؤ، دالن گمراہ ہونے والا، ڈیش دلالتن گمراہی۔ جزاک اللہ جی مس ندیم 6 چابیاں کر دیں۔ زلہ یزلو زلہ زالن ڈلیش زلالتون، باپ زارپا ہے، کوٹ زال لام ہے۔ چلیں جزاک اللہ، ذلہ کی طرح خرہ بھی ہے اور بھی ہم نے اس طرح ہی کیے ہوئے ہیں، تو ان کو آپ نے دیکھ لینا میں گرا۔ جی آگے جی خافا، جی زاہدہ ابرار، زاہدہ ابرار، خافا وہ ڈرا، خافو وہ سب ڈرے، خفتا آپ ڈرے، خفتو میں ڈرا، خفتم آپ سب ڈرے، خفنا ہم سب ڈرے، خافت وہ عورت ڈری، یخافو وہ ڈرتا ہے، یخافونا وہ سب ڈرتے ہیں، تخافو آپ ڈرتے ہیں، اخافو میں ڈرتا ہوں، تخافونا آپ سب ڈرتے ہیں، نخافو ہم ڈرتے ہیں، تخافو وہ عورت ڈرتی ہے، خف ڈر، خافو ڈرو، لا تخف مت ڈر، لا تخافو مت ڈرو، خائفن ڈرنے والا، ڈیش خوفن ڈرنا۔ ٹھیک ہے جی سسٹر یاسمین آپ پہ پھر 6 چابیاں ہی آئی ہیں۔ خافا وہ ڈرا یا خافو وہ ڈرتا ہے، خف تو ڈر، خائفن ڈرنے والا، خوفن ڈرنا، باب ہے اس ڈیش کا ہے۔ ڈیش لازمی بولنا ہے، اگر آپ خائف اچھا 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 ڈیش نہیں بولتے تو مفعول اچھا، کو آپ نے چھوڑنا ہے، ڈیش مفعول ہے اور آگے خوف مصدر ہے جی۔ خائفن ڈرنے والا، ڈیش اور خوفن ڈرنا۔ جی باب کیا ہے اس کا؟ باب ہے اس کا سمیہ، ٹھیک ہوگا جی سسٹر اور کوڈ افشین۔ ہے اے اور الف۔ ٹھیک ہے جی سسٹر افشین عبد القادر، شاہ اس نے چاہا، شاؤ انہوں نے چاہا، شیتا آپ نے چاہا، شیتو میں نے چاہا، شیتم آپ سب نے چاہا، شینا ہم نے چاہا، شاد اس عورت نے چاہا، یشاؤ وہ چاہتا ہے، یشاؤن وہ سب چاہتے ہیں، شاؤ آپ چاہتے ہیں، اشاؤ میں چاہتا ہوں، تشاؤنا آپ سب چاہتے ہیں، نہیں چاہ شاؤ چاہو، لا تشا مت چاہو، لا تشاؤ مت چاہو، شائن چاہنا، مشیون جسے چاہا جائے، مشیتن چاہنا۔ ٹھیک ہے جی سسٹر مہر 6 چابیاں کر دیں۔ جی سر، شاع یشاء، شاع شائن، مشیون مشیتن۔ سر ٹھیک ہے اس کا باب سمیہ ہے اور اس کا کوڈ ہے واہ قا اور الف۔ ٹھیک ہے جی سسٹر یہ والا جو فیل ہے یہ کہیں پہ آپ نے کہیں آیا ہوا ہے، کہیں پہ یاد ہے آپ کو کچھ اس کے بارے میں؟ سر انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے جی۔ اب آپ نے ان الگ لکھنا ہے، اگر ان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر یہ ہے شاء اگر فیل ہے، یہ والا کیا ہے؟ شاء فیل ہے، اس نے جی چاہا، سر، ٹھیک ہے۔ اگر آگے اللہ آ جاتا تو اگر اللہ نے چاہا، ٹھیک۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ جی مسٹیک کرتے ہیں اس طریقے سے لکھنے کی، انشاء، یہ انشاءاللہ ٹیبل آگے اس کا انشاء کا بھی آپ جا کے کریں گے تو یہ مسٹیک آپ نے کبھی نہیں کرنی، ٹھیک ہو گیا جی۔ آگے جی جی سر، سسٹر عائشہ ہیں، ہماری سسٹر عائشہ، 2 ٹیبل کر دیں سسٹر، شارٹ سٹارٹ ہو گئی سسٹر عائشہ۔ جی فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح، فعلا یفعل افعل، فاعل مفعول فعل۔ ٹھیک ہے جی نصرت یاسمین اگلے 2 آپ کر دیں۔ جعل یجعل اجعل، جائل مجعول، خدا یخدع، اخدع خادع مخدوع،
خداع. چل ٹھیک ہے جی. برادر اسماعیل تینوں کر دیں. برادر اسماعیل نواز. فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح، ذهب يذهب اذهب، ذاهب ڈیش ذهاب، قطع یقطع اقطع، قاطع مقطوع قطع. جزاک اللہ جی. یہ ہم پہلے یہ ساری اس کے جو آگے ہیں صحابہ یہ لکھے ہوئے ہیں، یہ اس کی پریکٹس کر چکے ہیں، تو اب ہمارے پاس ٹائم ذرا شارٹ ہوتا ہے، اس کو ہم فی الحال سکپ کریں گے. جی مس ندیم 2 کر دیں آپ. ناصر ینصر انصر، ناصر منصور نصر، خلق یخلق اخلق، خالق مخلوق خلق. آگے ہیں جی زاہدہ ابرار. زاہدہ ابرار. عبد یعبد عبد عابد معبود عبادت. ذکر یذکر اذکر ذاکر مذکور ذکر. شکر یشکر اشکر شاکر مشکور شکر. ٹھیک ہے جی. افشین عبد القادر 3 کر دیں. سسٹر افشین عبد القادر. نصر ینصر انصر ناصر منصور نصر. جی سسٹر آپ کی آواز نہیں آ رہی، انتہائی معذرت. جی سسٹر نصرت یاسمین شروع سے کیجئے. نصرت یاسمین پہلے 3 کر دیں. ناصر ینصر انصر ناصر منصور نصر. داخل يدخل ادخل داخل مدخول دخول. حسد يحسد يحسد احسد حاسد محسود حسد. جی آگے بردر اسماعیل. اکل یاکل کل، آکل معقول عقل، امر یامر مر، آمر معمور امر، ترک یترک اترک، تارک متروک ترک. جزاک اللہ جی. آگے سمیرہ ریاض. سمیرہ ریاض. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصر ینصر انصر ناصر منصور نصر. اخذ یاخذ خذ آخذ مأخوذ اخذ. ایک منٹ. خالدہ خالدہ. خالد یخلد اخلد، خالد ڈیش مخلود خلود. جی آگے ہیں جی سسٹر یاسمین سکندر. سر کہاں سے؟ رازا کا. رازق یرزق ارزق رازق مرزوق رزق. سجدہ یسجد اسجد ساجد مسجود سجود. سکن یسکن اسکن، اور ہے ساکن ڈیش سکون. جی آگے ساجدہ کوثر. ساجدہ کوثر. ناصر ینصر انصر ناصر منصور نصر. کفر یکفر اکفر کافر مکفور کفر. شعر یشعر یشعر اشعر شاعر مشعور شعور. ٹھیک ہو صدق گیا. یصدق. بس ایک سسٹر بس. سسٹر مختار النساء. سسٹر صدق يصدق أصدق صادق مصدوق صدق. فسق يفسق أفسق فاسق ڈیش فسق. کتم یکتم اکتم کاتم مکتوم کتمان. ٹھیک ہو گیا. جی مس ندیم. ناصر ینصر ضرب یضرب اضرب ضارب مضروب ضرب. راجع یرجع ارجع راجع ڈیش رجون. ظالم یظلم اسلم ظالم مظلوم ظلم. بس ٹھیک مالا ہے. کا. جی زاہدہ ابرار. زاہدہ ابرار.
مالکا یملکو املک مالکن مملوکن ملکن کاذبا یکذب اکذب کاذب مکذوب کاذب قادرا یقدر اقدر قادر قدیر مقدور قدر. ٹھیک ہو گیا جی. افشین عبد القادر. افشین عبد سمع يسمع اسم سامع مسموع سموع علم يعلم علم علم معلوم علم. ٹھیک ہے. آگے نزت یاسمین. عاملہ کا سسٹر نزت یاسمین. عاملہ یعمل ایمل عامل معمول عمل حمیدہ یحمد احمد حامد محمود حمد حاصرہ یکسر اکسر خاسر ڈیش خسر. جزاک اللہ. بردر اسماعیل نواز. سمع يسمع اسما سامع مسموع سمع شاهد يشهد اشهد شاهد مشهود شهادة أحد يعهد إحد احد آہد معہود احد. ٹھیک ہو گیا جی. سائدہ کوثر. سر جی مجھے کہاں ہے؟ ہاں جی. جی وہبا یاہبو حب واہب ماہوب وہب وقا یقاؤ کا واقعن موقون وقون. ٹھیک ہو گیا جی. آگے ہیں جی سسٹر مختار النساء. 2 ٹیبل 3 کر دیں. وحد يهد هد واحد موجود واحد وجد يجد جد واجد موجود وجود وصل يصل سل واصل موصول وصول ولد يلد يلد لد والد مولود ولادة. بس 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 سارے کر گئے ہیں. سسٹر یاسمین سکندر. ولادہ اور وقا کا کر دیں. وعدہ سے وقا تک. وعدہ یعد عد وعد معود. سسٹر سارے ہم پڑھ چکے ہیں. میری بہن ہم سارے پڑھ چکے ہیں. میں نے کہا ولادہ. جی مختار النساء کیجیے. آپ ہی کر دیجیے. موجود رہیں میری بہن کلاس کے اندر موجود رہیں کہ ہم کہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. ولد يلد لد والد مولود ولادة وقع يكي كه واكن موكي وقاية. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر عائشہ. 3 ٹیبل آپ نے کرنے ہیں سسٹر عائشہ. کالا یقولو کل قائل مقول قول ذاکا یذوقو ذوق ذائقن مذوقن ذوقن تابا یتوبو تب تائبن ڈیش توبتن. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. سسٹر یاسمین کانا کا کرنا ہے. یہ والا آپ نے کرنا ہے. یہ والا کانا یکونو کن کائنن ڈیش کونن. قام یقوم قم قائمن ڈیش قیامن. ٹھیک ہے جی. چلیں آگے چلتے ہیں مس ندیم کی طرف. مس ندیم کیجیے. آپ تینوں کر دیں. کالا یقولو زادہ یزید زد زائد مزید زیادہ قادہ یقید قد قائد مقید قید جا یجیو جی جائن ڈیش مجیون. ٹھیک ہے. زاہدہ ابرار. زاہدہ ابرار. خاف یخاف خف خائف مخوف خوف شا یشاء شائن مشی مشیت. ٹھیک ہو گیا جی. سسٹر مہر غائب ہوئی ہوئی ہیں. لوگ غائب ہو جاتے ہیں. چلیں سسٹر نزت یاسمین 3 کر دیں. سسٹر نزت یاسمین. دعا یدعو ادعو دائن مدعو دعاؤن تلا یتلو اتلو تالن مطلوب تلاوت خلا یخلو اخلو قالن ڈیش قلوب
जजाक अल्लाह जी। महर। सर मैं प्रेजेंट हूँ सर। अस्सलाम वालेकुम जी सर। सर जजा से पढ़ूं या हदा से? अदा से 3 करने हैं। अच्छा सर। हदा यहदी इहदी हादिन महदियुन हिदायतुन जजा यजजी इज्जी जाजिन मजजियुन जजाउन जरा यजरी इजरी जारिन डैश जरियानुन। जजाक अल्लाह जी। यहाँ पे हमारी सिस्टर जाहिदा इब्रार। सर आता का कीजिए। आता याति एतिन आतिन मतियुन इतयानुन मशा यमशी इमशिन माशिन डैश मशजियुन। ठीक है जी जाहिदा इब्रार। जी सिस्टर सर। कुछ समझ आई है? ये वाला टेबल जी आपसे सर करवाया ये भी। सारे आखिर में वो इसमें कमजोर हरफ है इसलिए सब पे जेर आ रही है फाइल पे। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है जी। ये देखिए सारों में है, जी कोई ऐसा तो नहीं है ना सब जी में या। नहीं सर। ये पीछे हाँ वाला जी देखें, अलिफ अलिफ अलिफ, इसमें भी कमजोर है तो अले इसके अंदर भी देखें। ठीक है मेरी सही। बहन, याद रहेगा ना अब? हाँ जी इंशाल्लाह। चले। ठीक है, ये कोई मैं अपने पास से नहीं कह रहा, ये देखिए रूल है और ये बहुत कम लोगों को बताती है। ये भी याद हाँ रखिएगा, इसमें रूट लेटर नहीं होता, यहाँ पे वापस आ जाता है ये चीज भी। ठीक है। ठीक। ये देखिए यहाँ पे भी, रूट लेटर नहीं होता। यहाँ पे या नहीं है ना, इसका रूट लेटर या है ना। हाँ जी नहीं है। यहाँ पे रूट लेटर इसका क्या है? या है। यहाँ पे भी या है, यहाँ पे भी या हाँ है। जी ठीक यहाँ हो पे गया। कहीं पे आपको रूट लेटर नजर नहीं आ रहा और यहाँ पे वापस आ जाता है। इसी तरह हाँ इसमें देखिए, इसका रूट लेटर क्या है? दाल आइन और वाव। इसका है हाँ ता लाम और वाव। इसका खा लाम और वाव। और यहाँ पे आपको कहीं पे नजर नहीं आ रहा रूट लेटर, और यहाँ पे वापस आया हुआ। ठीक ठीक है। है। ये चीज आपने ठीक है याद रखनी है, आपने नहीं, सब ने। आपको इंशाल्लाह। इसलिए कि आपने आज ये मैंने आपसे पूछा था, आपको नहीं पता था, तो इंशाल्लाह जी उम्मीद है कि आपको याद रहेगा। हाँ जी इंशाल्लाह सर। हाँ तो मेरी बहन, आपने किसी किस्म का माइंड नहीं करना। नहीं सर नहीं सर। चलें, जजाकल्लाह जी। हाँ ब्रदर जी इस्माइल नवाज। जी सर। जन्ना यजुन्नु जुन्ना जानुन मजनूनुन जन्नुन रद्दा यरुद्दु रुद्दा अरादुन मद्दूदुन रद्दुन मद्दा यमुद्दु मुद्दा मादुन ममदूदुन मद्दुन। जजाकल्लाह जी। जी सिस्टर अफशीन अब्दुल कादिर। दल्ला यदुल्लु दिल्ला दालुन देश दलालतुन खर्रा यखिरु खिर्रा खारुन देश खरुन हक्का यहिक्कु हिक्कु हिक्का हकीकुन देश हक्कुन। ठीक हो गया जी। अब चलते हैं सिस्टर साजिदा कोसर की तरफ। साजिदा खालिद भी थी, वो है नहीं। जी सिस्टर साजिदा कोसर। रजिया, वो राजी हुआ। रजो, वो सब राजी हुए। रजीता, आप राजी हुए। रजीतू, मैं राजी हुआ। रजीतुम, आप सब राजी हुए। रजीना, हम सब राजी हुए। रजियत, वो औरत राजी हुई। यरसा, वो राजी होता है। यरसौना, वो सब राजी होते हैं। तरसा, आप राजी होते हैं। अरसा, मैं राजी होता हूँ। तरजौना, आप सब राजी होते हैं। नरसा, हम सब राजी होते हैं। तरजा ही या तरजा, वो राजी होती है। ईरसा, राजी हो जा। इरजो, राजी हो जाओ। ला तरसा, मत राजी हो। ला तरजो, मत राजी हो जाओ। राजिन, राजी होने वाला। मर्जियुन, जिससे राजी हुआ जाए। रिजाउन, राजी होना। जजाकल्लाह। इसके एंड में क्या है सिस्टर? कमजोर, और यहाँ पे भी 2 जेर आ गई। ठीक है। जी जी सर। चलें, जी जजाकल्लाह। आगे हैं जी सिस्टर अफशीन अब्दुल कादिर। अफशीन अब्दुल अफशां अब्दुल कादिर है जी। रदिया यरदा इर्दा रादी मर्दियु रिदाउन। ठीक हो गया जी। ब्रदर इस्माइल जी कर दे जरा। रदिया वो राजी हुआ। यरदा वो राजी होता है। इर्दा रादिन मर्दियुन रिदाउन नसिया यंसा इंसा नासिन मनसियुन निसियानुन। आगे पढ़ो सर। खशिया यख्शा इख्शा खाशिन मखशियुन खशियतुन लकिया यलका इल्का लाकिन मलकियुन लिकाउन। जजाकल्लाह जी।
اب ہمارے جو ٹیبل ہیں وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں. اب کرتے ہیں جمع. جمع دو طرح کی تھی، جمع سالم، جمع مکسر. ٹھیک ہے جی. اب جمع مکسر کو ہم دو دو تین تین وہ کرتے جائیں گے جلدی سے. جی سسٹر زاہدہ ابرار. ندون ندون ند اندادا فلا تجعلوا للہ اندادا نہرا انہارا. سر یہ 7 آیات بھی پڑھے؟ نہیں نہیں، بس ویسے ہی پڑھے. واحد واحد اچھا جمع ٹھیک. پڑھے. نہرا انہارا زوجا ازواجا لبا البابا ربا اربابا کالم اکلام. ٹھیک ہے، اس کو کوشش کریں 2 پیج کے ساتھ. قلم اقلام رب ارباب لب الباب. ٹھیک ہو گیا. چلیں سسٹر نصرت یاسمین. سسٹر نصرت یاسمین. ابدا عبادہ دم دم دماء قلب قلوب صدر صدور مالکہ ملوک. ٹھیک ہے جی. بردر اسماعیل نواز. شہید شہداء رحیم رحماء شریک شرکاء سفیح صفحاء نفس انفس صاعقۃ صواعق. جزاک اللہ. جی سسٹر ساجدہ کوثر. نبی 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 انبیاء عقدۃ عقادا عقاد سورۃ سوار خلیفۃ خلائف انسان اناسی اناس. جی سسٹر مختار النساء. ہجر ہجارت. حجرا چلیں ہجرا مجہول کر دیں، ٹیبل کر دیں ماضی کے. معروف ہے یہ. نصرا نصرو نصرتا نصرتو نصرتم نصرنا نصرت ینصرو ینصرونا تنصرو انصرو انصر تنصرونا ننصرو تنصرو. ٹھیک ہو گیا. نظر ہی نہیں آتا. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. جی سسٹر یاسمین سکندر. ناصرہ سے کیا بنے گا؟ نوسیرہ. جی سسٹر. نصیرہ اس کی مدد کی گئی، نصیرو ان سب کی مدد کی گئی. سسٹر آپ کی طرف بہت زیادہ گونج آتی ہے، سمجھ نہیں آ رہی کیا مسئلہ ہے. نصیرہ اس کی مدد کی گئی. نہیں سمجھ سسٹر، نہیں سمجھ آ رہی. 2 نام سے ایڈ ہو رہی ہے. یہ لیپ ٹاپ بند کر دیں اپنا. ایک گیجٹ لگایا، 2 لگایا میں انہوں نے، جی سسٹر افشین. اس وجہ سے ریپیٹ ہو رہی ہے. جی سسٹر افشین. نصیرہ نصیرتا مدل نصیرتو کر دو. نصیرتم نصیرنا نصیرت ینصرو ینصرونا تنصرو انصر انصرو تنصرونا ننصرو ننصرو تنصرو. چلیں سسٹر عائشہ. سالہ سوئیل. سالا سوئلا رازقو روزقو ضربت ضربت رزقنا رزقنا قالا کیلا. ٹھیک ہو گیا جی. جی سسٹر مختار النساء. یاخذو یوخذو یذکرو یذکرو تسآلو تسآلو تسآلونا نہ تسآلونا تسآلونا ترجعونا ترجعونا تأمرونا تؤمرونا. ساجدہ کوثر. خیرکم. یہ تو آپ کی دفعہ تو ختم ہی ہو گیا. اس دلچسپ باب کا سفر کو مت ہو گیا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. خاص طور پر اس وقت جب قرآن بہت آسان لگنے لگے، اور اس کے لیے کورس بھی آگے موجود ہیں، آگے QC3 ہے. آپ لوگ کوشش کیجئے QC3 کے اندر بھی انرول کروائیے. ٹھیک ہے. ہم ایز سون ایز پاسبل کوشش کریں گے کہ جولائی کے پہلے ویک سے ہی ہم سٹارٹ کر دیں، تاکہ اور ہفتے میں انشاءاللہ 3 کلاسز ہوں گی. اگر جولائی اگست میں ہم اس کو فنش کر لیں گے. ٹھیک ہے. تو ورک بک آپ کو بتا دیا تھا، اس کو کمپلیٹ کر کے جلد سے جلد مجھے بھجوا دیں. ٹھیک. تو ہیو فیتھ ان یور ابیلٹیز. گڈ لک. انشاءاللہ آپ کا بہترین قسم کا وہ ہوگا، آگے فائنل کوئز ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو کامیاب کرے. تو اس کے آگے جی ہمارا، اچھا یہ میں نے سلائڈس ویسے دوسری تیار کی ہوئی تھی. چلیں
वही ले आऊं? चले होल्ड के वो कीजिएगा जी। अभी आपको क्विज के बारे में इंशाल्लाह थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं कि क्विज कैसा होगा, किस तरह का होगा। ठीक है। तो आमतौर पे आपने वैसे क्विजेज वगैरह सारे किए हुए हैं, तो आपको इस चीज का आइडिया है कि क्विज किस तरह होगा, क्या होगा ना। तो क्विज आपने अल्हम्दुलिल्लाह QC 1 में भी दिए हैं, QC 2 के अंदर आप मिड दे चुके हैं, और इसी तरीके से अब आप फाइनल क्विज भी देने जा रहे हैं जी। इसमें आपको पता है जी, बैच हमारा 315 है। ठीक है। तो टोटल पॉइंट उसके होंगे 80 नंबर का ये होगा, और 38 उसमें क्वेश्चन होंगे। 45 मिनट लगेंगे। चले आपको 102 घंटे दे देंगे, 7 बजे से लेकर 9 बजे तक। ठीक है। यहाँ पे वैसे मंडे मंडे लिखा है ना, ये QC 1 वो तो चले कंफ्यूज रहते हैं। चार्ज योर फोन डिवाइस योर वेल टाइम, ये सारी चीजें आपको पता है। आपने इसको लैंडस्केप में इस शेप के अंदर भी रखना है। ठीक है। इट इज बेटर नॉट, कोशिश कीजिएगा पहले अपना नाम ना लिखिएगा। अगर आपके कुछ नंबर टिक नहीं हो रहे, आप उसको टिक करना चाह रहे हो, टिक नहीं होता, तो इसको आप बंद करके दोबारा इसको चला सकते हैं। ठीक है। बंद करके दोबारा चलाएंगे तो इंशाल्लाह फिर आपको वो दोबारा से हो जाएगा, या रिफ्रेश कर लीजिएगा उसको। ठीक है। जब आप उसको रिफ्रेश कर लेंगे तो फिर इंशाल्लाह आपको इशू नहीं आएगा। ठीक है। तो दूसरा एक और इम्पॉर्टेंट बात वो ये है कि बाज क्वेश्चन आगे जाके बता देता हूँ। व्यू योर स्कोर, और उसका स्क्रीनशॉट आपने लाजमी लेना है। ठीक है। इसको इस शेप में रखना है लैंडस्केप में, और जबर जेर की सारी की कोशिश करनी है। ये है जी रिफ्रेश लिंक बिफोर ओपनिंग, ओपन करने से पहले भी एक दफा रिफ्रेश कर लीजिएगा। अगर टिक नहीं होता तब भी आप उसको रिफ्रेश कीजिएगा। जूम इन आउट कर सकते हैं अरबी के लिए, हरकत के लिए। ठीक है। इनके साथ कोई भी प्रॉब्लम होती है आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये मिड का आ गया जी। ये 5D तक होगा, याद रखिए, ये 5D तक होगा। ग्रामर का भी और कुरान दोनों पार्ट होंगे। करेक्ट ऑप्शन उसके अंदर आ सकती हैं, उर्दू अरबिक आ सकती है। आयत मुबारक दिए उसका आपने इशारा लिखना होगा। इसी तरह उसके अंदर से आगे जो आयत होंगी, सेंटेंस लिखे होंगे छोटे छोटे से अरबी के, उसका आपने तर्जमा आगे दिया होगा, उसमें से कुछ करना होगा। अरेबिक वर्ड होंगे, उसका सेंटेंस वगैरह हो सकते हैं, अरेबिक टू अरेबिक हो सकती है। आंसर क्वेश्चन टेबल्स को आप अच्छी तरह देख लीजिएगा। पार्ट ऑफ वर्ड को अच्छी तरह देख लीजिएगा। ये पार्ट ऑफ वर्ड, ये इसम फेल हरफ वगैरह। तो कोशिश कीजिएगा कि आप बिल्कुल आराम से तसल्ली से कीजिएगा जी। क्वेश्चन रिलेटेड टू टेबल्स, इसमें रिकग्नाइज सेहतमंद अफाल करने होंगे, कमजोर फिल करने होंगे, डबल हरूफ वाले होंगे, अफाल वाले होंगे। ठीक है जी। अफाल विद हमजा के होंगे। अब आपने गौर किया होगा कि मैंने अगर पीछे यहाँ पे लिखा है, तो ये देखिए आपको गोल सर्कल से नजर आ रहे होंगे। ठीक हो गया। यहाँ पे क्या है, ये चौरस है। जब अगर गोल सर्कल होगा उसमें आपने टिक करना है, तो इट मीन्स कि आपने उस गोल सर्कल में एक को टिक करना है। जो सवाल दिए हुए हैं उसके आगे ऑप्शन 3 4 होंगी, उसमें से आपने किसी एक को टिक करना है। अगर सवाल दिया हुआ है और या टेबल दिए होंगे, यहाँ पे उसके आगे इस तरह बॉक्स बने होंगे, तो उसमें 2 को टिक करना होगा, 3 को टिक करना होगा, लिखा होगा जो भी उसके मुतल्लिक होगा वो सेहतमंद है, हमजा वाला है, आपने 2 को टिक करना है। अगर आपने 2 को टिक नहीं किया, एक को कर दिया, तो अगर उसके ऑप्शन 2 हुए तो आपको 0 नंबर मिलेगा। अगर एक ही को टिक करना है और आपने एक ही को टिक कर दिया, तब आपको उसका नंबर मिल जाएगा। अगर आपने 2 को उसमें से टिक करना था और आपने 2 को ही कर दिया, तो 2 नंबर आपको मिल जाएंगे। ये चीज खसूसी तौर पे आपने देखना है। जैसे अमारा है, इसमें आप इसको सेहतमंद भी कहेंगे और हमजा वाला भी कहेंगे। ठीक है। डबल हरूफ वो सेहतमंद है, डबल हरूफ वाले से, जैसे जिन्ना, जन्ना, दल्ला, मद्दा वगैरह सारे डबल हरूफ वाले भी हैं। तो डबल हरूफ वाले भी हो सकते हैं और सेहतमंद भी उसके अंदर लिखा हो सकता है। ये दोनों आपने टिक करने होंगे। कमजोर हो सकता है, उसके साथ हमजा वाला हो सकता है। कौन सा था जो कमजोर भी था और हमजा वाला भी था, किसी को याद है कोई? कोई नहीं पता? कोई आइडिया किसी को? सर जी, शाह सर जा। साशिया। बिल्कुल ठीक है, शाह। ठीक है। उसके अंदर हमजा भी है, अलिफ भी है और जा भी है।
اس میں الف بھی ہے اور حمزہ بھی ہے. چل جی آواز کٹ رہی ہے سسٹر آپ کی. ٹھیک ہے جی. تو آپ نے اس کے اندر یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے مور دین ون آپشن. تو اگر یہ لکھا ہوگا مے بی کریکٹ، اور یہ اس کے اوپر اردو کے اندر لکھا ہوا ہے کہ دو جواب ہو سکتے ہیں، کوئی اس طرح کی کہانی لکھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ یاد رکھیے گا، اس بات کو خصوصی طور پہ اپنے ذہن میں رکھ لیں. ابھی ویسے آپ لوگ کر رہے ہیں، ابھی بھی اس طرح کے سوال آ رہے ہیں، تو اس کے اندر دو آپشن ہوں گی، تو دو کو آپ نے ٹک کرنا ہوگا. اگر ایک آپ کا درست ہے دوسرا غلط ہے تو 0 نمبر ملے گا. یہ آپ کا ٹھیک ہو گیا، یہ والا آپ نے غلط کر دیا ہے، یہ والے کو ٹک کرنا تھا بٹ 0 نمبر. ٹھیک ہے جی. اس طرح آرڈر 1 کو دیکھنا آپ نے، یہ آپ کو QC1 سے ہم سکھاتے آ رہے ہیں. اسم فعل اور پہلی کیٹاگری ہے اسم فعل اور حرف کی بنیاد پہ آپ نے اس کو ادا کرنا ہے. پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے اسم میں، پھر آپ نے سنگل پلورل پہ جانا ہے. پھر آپ نے دیکھ لیا سارے اسم ہے سارے سنگولر، پھر آپ نے جینڈر پہ جانا ہے. سارے اسم ہے سارے پلورل پہ جینڈر پہ جانا ہے. حرف ہیں سارے پلورل ہیں یا سنگولر، پھر آپ نے جینڈر پہ جانا ہے. حرف کی کوئی جینڈر نہیں. ٹھیک ہو گیا جی. تو کوئز کانٹیکٹ کیا جی، اس اس کے اندر یہ ہے جی کہ ایگزامینیشن ہے، آپ کسی جگہ سے اس کی ہیلپ نہیں لے سکتے، نہ اس کو کوئی کہیں بک سے، نہ ورک بک سے، نہ کسی PDF سلائڈ سے، کسی جگہ سے آپ اس کو نہیں دے سکتے. اللہ از آل واچنگ آل آف اس آل دا ٹائم آل دا پلیس، ہر جگہ پہ ہر ٹائم. may Allah your guide support best of luck. انشاءاللہ Allah will perform very well in the quiz. میری وشز میری دعائیں آپ کے ساتھ، انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے آپ اس کو کوئز کریں گے. ہم یہاں پہ اکنالجمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، گریٹفل اللہ. سب سے پہلے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں. پھر ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم صاحب کا، جنہوں نے یہ کورس اتنا زبردست ڈیزائن کیا. پھر چیئرمین ارشد اقبال ملک صاحب، جو الفلاح منظر ٹرسٹ کے چیئرمین ہیں، جو پاکستان کے اندر اس کو لے کر ہیں. سٹاف الفلاح منظر ٹرسٹ کا، جو آپ کو بکس وغیرہ یا PDF سلائڈ، یہ ساری چیزیں ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں. آل ایکٹیویٹیز سیکورٹیز، جنہوں نے کسی نہ کسی ریفرنس سے آپ کی ہیلپ کی، اسپیشلی ورک بک چیک کرنے میں. سب کو اپنی دعا میں یاد رکھیں. میری فیملی کی سپورٹ نہ ہو تو میں یہاں پہ نہیں بیٹھ سکتا. میں اپنی فیملی کا ٹائم دے رہا ہوں، تو ان کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں. آل دا اسٹوڈنٹس اور فیوچر ایکٹیویٹیز، آپ کوشش کریں ہمارے ساتھ ہمارے ایکٹیویٹیز کا اس میں بنے. تو انشاءاللہ کورس یہ ویسے ہی پہلے کی ہیں، تو سٹارٹ ہوگا جنوری میں QC3. اسی ٹائم مغرب کے بعد انشاءاللہ ہم اس کو رکھیں گے، کیونکہ اس میں ٹائم تھوڑا سا زیادہ چاہیے عشاء سے پہلے. تو QC2 ہم انشاءاللہ عشاء کے بعد رکھیں گے. تو اللہ سے دعا کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، قرآن پر غور کرنے، قرآن کو یاد کرنے، قرآن پر عمل کرنے اور اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی معذرت، کوئی میرے سے کوئی مسٹیک وعلیکم ہوئی. السلام. میں اللہ سے بھی دعا کرتا ہوں اور آپ لوگوں سے بھی معافی کا طلبگار ہوں. ڈیورنگ دا کلاس کوئی میں نے آپ پہ غصہ کیا ہوں، کیونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں. اگر آپ کے دل میں ذرا سے بھی وہ ہے تو میں آپ سے، میری ہمبل ریکویسٹ ہے، تو مجھے معاف کر دیجئے گا. اگر یہاں پہ کچھ تائیں غلطیاں جو آپ کو میں نہیں سکھا سکا تو یہ میری ذاتی مسٹیکس ہیں. میں نے اپنی پوری کوشش ہمیشہ رکھی ہے کہ جو میرے اندر اگر مجھے کچھ پتا ہے تو میں ڈیلیور کر دیتا ہوں. بہت سے اسٹوڈنٹس، بہت سے ٹیچرز آپ نے دیکھیں وہ چیزیں اس طریقے سے شاید آپ کو ڈیلیور نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پروف بھی دیے کہ جی حروف ہلکی تو بار بار آپ کو دکھایا، کمزور حروف آئے وہ آپ کو بار بار دکھائے. یہ نہیں ہے کہ اسی کے اندر آگے دا ہدا میں آگے باقی جگہ پہ نہیں آئے. تو بعض اسٹوڈنٹس کو میں نے زیادہ وہ کیا، جیسے سسٹر زاہدہ ابرار کو آج میں نے کیا، تو صرف یہ تھا کہ ان کے ذہن کے اندر یہ بات رہ جائے، اور مجھے امید بھی ہے کہ وہ بات رہ جائے گی. اب میری آپ سے ریکویسٹ کہ آپ اگر کسی طریقے کرنا چاہ رہے ہیں، دیکھیں میں کم اسٹوڈنٹس وہ بڑا مشکل ہوتا ہے پڑھنا. میں انشاءاللہ زیادہ اسٹوڈنٹس آپ کوشش کریں سب انرول کریں، اپنی بکس لے لیں. ہم کوشش کریں گے کہ جولائی کا اس کے اندر QC3 کمپلیٹ کر لیں. وہ بھی انشاءاللہ QC1 QC2 کو کمپلیٹ آپ نے کیا ہوا ہے، لیکن اس کو ایک دفعہ ریوائز ضرور کیجیے گا. یہ ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ ہوگا تو آپ اس کو ریوائز کیجیے گا. پھر یہاں پہ آئیے گا، پھر آپ کو بتائیں گے کہ یہ قرآن پاک کے اندر QC1 میں تھا، یہ 2 میں ہم نے پڑھا تھا، یہ ٹیبل
ٹو کے ساتھ کس طرح مسٹیک چل رہی ہے، کس طرح میچ ہو کے چل رہا ہے۔ جی اب میں چاہوں گا کہ آپ لوگ ہینڈ ریز کریں اور میں باری باری آپ کو سب سے پہلے جی ہماری سسٹر ہیں، سسٹر عائشہ، انہوں نے بائی دا وے ہینڈ ریز کر دیا۔ میں سب سے پہلے یہ چاہوں گا کہ وہ سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں ہمارے اسٹوڈنٹس کو کہ ان کی ایج کتنی ہے۔ یہ ہمارے اسٹوڈنٹس ماشاءاللہ اتنی ایکٹیو اس ایج کے اندر، شروع کے اندر تھوڑی سی ان کو پرابلمز آئی، لیکن انہوں نے بھی تہیہ کیا ہوا تھا کہ انشاءاللہ میں نے یہ کورسز کرنے ہی کرنے۔ الحمدللہ کہا ان کو موبائل وغیرہ کی پرابلمس رہی ہیں، الحمدللہ اب یہ ورک بک بھی کر رہی ہیں، بڑے اچھے طریقے سے لے کے بھی چاہ رہی ہیں، ریوائز بھی کر رہی ہیں۔ جی سسٹر عائشہ، باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کریں جو لوگ اپنا کامنٹس کرنا چاہتے ہیں۔ جی الحمدللہ، سارے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں جس کی توفیق سے میں کر رہی ہوں، میرا اپنا کوئی عمل نہیں ہے۔ دوسرا جو میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ان کی بھی شکر گزار ہوں سر۔ اس وقت بھی میں گرامر کر رہی ہوں، کسی 2 کر رہی ہوں، کسی 3 کر رہی ہوں، میڈم نورین سے تفسیر کر رہی ہوں، ترجمہ زبانی سنا رہی ہوں۔ اللہ کی توفیق ہے سر، میں اس قابل نہیں ہوں، شکر اللہ کا کروڑ دفعہ جس کی توفیق آئی ہوئی ہے۔ اور الحمدللہ اب تو مجھے سمجھ آ گیا، ٹیبل بھی آ گیا سمجھو، اور کافی حد تک اس دفعہ میڈ کوئز ہوا کسی 3 کا، الحمدللہ 60 نمبر لیا میں نے الحمدللہ اللہ کی توفیق سے۔ تو جیسے جیسے سارے اس میں بندہ سفر میں چلتا ہے نا تو ایسے ایسے بس ڈوبتا ہی چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ثانیہ ایسے کرتے ہیں کہ بندہ کہتا ہے کرتے جاؤ، مجھے سب بولتے ہیں اتنے کیوں جوائن کیے ہیں، بس میں کہتی ہوں اللہ کروا رہے ہیں الحمدللہ، بہت شکر اللہ تعالیٰ کا۔ اور میری ایک ہی ریکویسٹ ہے سر، وہ آپ کو ہر دفعہ ہوتی ہے، اس دفعہ بھی آپ نے وہ سامنا رکھنی ہے۔ مجھے آپ نے پرسنل کرنی ہے، جو ریکویسٹیں کرنی ہوتی ہیں وہ پرسنل کرنی ہوتی ہیں۔ یہاں پہ آپ کمنٹس دے رہی ہیں، بڑے اچھے ماشاءاللہ کمنٹس دے رہی ہیں، آپ انمیوٹ کر سکتی ہیں دوبارہ اپنے آپ کو۔ باقی لوگ ہینڈ ریز کریں جو اپنے یہاں پہ کمنٹس دینا چاہ رہے ہیں، کوئی میری غلطیوں کو معافی دینا چاہ رہے ہیں، وہ ہینڈ ریز کریں گے تو میں ان کو لوں گا، ادروائز تو میں کسی کو نہیں کہہ سکتا۔ جی سسٹر زاہدہ ابرار، سسٹر زاہدہ۔ السلام علیکم سر، QC 1 اور 2 دونوں کر کے شروع میں سمجھ نہیں آئے تھے، لیکن آپ کے پڑھانے کا طریقہ ایسا تھا کہ اب سمجھ آنے لگ گئی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ QC 3 بلکہ 7 8 تک آپ کے ساتھ کریں انشاءاللہ۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ تو آپ نے آج کی بات کو فیل تو نہیں کیا؟ نہیں سر مجھے خوشی ہوئی، بلکہ مجھے اب میرے ذہن میں ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ۔ چلیں جزاک اللہ جی، بہت شکریہ جی۔ ساجدہ کو سر جی میری بہن۔ السلام علیکم سر جی، آپ یہ جو کہتے ہیں نا کہ مجھے ایکسکیوز کرتے ہیں، یہ تو میں سمجھتی ہوں ہمیں گناہ گار کرنے والی بات ہے۔ ماشاءاللہ سے اتنا آپ کا پڑھانے کا طریقہ اتنا اچھا ہے، اور میں دیکھتی ہوں کہ بہت کم ٹیچرز ہیں جو یعنی میں اپنی طرف سے کہہ رہی ہوں، کسی کو نہیں کہہ رہی، تو یعنی ساتھ ساتھ جیسے لفظوں میں کوئی پڑھاتے ہوئے آتے، بہت کم ٹیچر ساتھ ساتھ وہ گرامر سکھاتے ہیں، یہ وہاں سے نکلا، ایسے ہوا، یہ سارا یہ والی میں نے دیکھا کہ آپ میں یہ بہت زیادہ کوالٹی ہے، اور ماشاءاللہ سے بڑی اچھی طرح سے جو ہم جیسے نکمے ہیں پہلی دفعہ سٹارٹ کیا، انہیں آگے پیچھے کا کوئی پتہ نہیں تھا، ہمیں بھی کچھ سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے۔ تو الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے بعد آپ کی محنت ہے، جو میں تو سمجھتی تھی ٹیسٹ کروں گی شاید اس میں کچھ بھی نہ کر سکوں، لیکن انبلیویبل کہ وہ میرے اتنے سے بھی مارکس آ جاتے ہیں، مجھے امید نہیں تھی کہ میرے اتنے سے بھی مارکس آ جائیں۔ تو الحمدللہ اس میں دلچسپی بھی بڑی ہے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ قرآن کے ساتھ آپ کے ساتھ جڑے رہیں، اور آپ کے ساتھ ہی ہم انشاءاللہ آگے کلاسز جوائن کرنے کی کوشش کریں گے الحمدللہ۔ چلیں جزاک اللہ جی، شکریہ جی۔ جی سسٹر یاسمین سکندر۔ جی سر السلام علیکم سر، میری آواز گونجتی کیوں ہے؟ اس لیے گونجتی ہے کہ میرا خیال ہے کہ 2 ڈیوائسز پہ آپ ہیں یا نہیں ہیں؟ نہیں ابھی بھی سر، دوسری تو ہے ہی نہیں۔ نہیں ہے سسٹر یاسمین سکندر، ایک اور آ رہی نظر میں۔ سر دوسری تو میں نے ڈیلیٹ کر دی ہوئی ہے زوم اپنے موبائل ڈیلیٹ سے۔ کی آپ اس پہ جائن ہے اس لیے آ رہی ہے نا، سب سے اینڈ کے اندر بھی یاسمین سکندر لکھا ہوا ہے، اور آپ یہاں پہ بھی بول رہی ہیں۔ چلیں بات کریں، کوئی بات نہیں۔ سر 3 باتیں کرنی تھیں، ایک تو یہ کہ ورک بک کب جمع کروانی ہے؟
سوری سر، مجھے لگتا ہے کہ مجھے نہیں بولنا چاہیے. چلیں کوئی بات نہیں، آپ مجھے میسج کر دیے گا. افشین وقار. سر جی ورک سر بک السلام کا پوچھے علیکم. انہوں نے، ورک بک کا بھی جمع کرانا ہے. ورک بک کا کل بتا نہیں دیا تھا ہم نے. جی سر آپ نے جمعے کا ٹائم دیا تھا 12 بجے ہاں جی، تک. جمعے والے دن. یہ جو جمعہ ہے اس کو 12 بجے تک آپ وہ کر دیجئے گا. جی سر. جی سسٹر افشین وقار. جی سر. جی سر سب سے پہلے شکریہ ادا کریں گے ہم آپ کا اور پورے انسٹیٹیوٹ کا، جنہوں نے یہ ہمیں اتنا اچھا موقع دیا. اس میں پھر تھوڑا سا گیپ آ گیا، QC1 QC2 ذرا تھوڑا شروع کیا تھا تو شروع میں سمجھ نہیں لگی، لیکن یہ ہے کہ شکر ہے اللہ پاک کا کہ بہت اچھا طریقے سے آپ نے سارا سمجھاتے ہیں. تو بار بار ویڈیو آپ کی دیکھ لیتے ہیں، کچھ چیز بھول جائیں تو پھر وہ دوبارہ سمجھ لیتے ہیں. تو الحمدللہ شکر ہے اللہ کا. اور QC3 بھی انشاءاللہ کریں گے ہم آپ کے ساتھ ہی. چلیں جزاک اللہ. جی سسٹر مہر. سسٹر مہر. جی سر. سر میں تو بہت زیادہ مشکور ہوں آپ کی. سر آپ ماشاءاللہ سے اتنا اچھا پڑھاتے ہیں. حقیقت میں ایسا لگتا ہے کہ آپ بہت چاہتے ہیں کہ آپ کا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ قرآن سمجھ لے، سیکھ لے. آپ بہت ایفرٹ کرتے ہیں، اللہ آپ کو اس کی جزا دے. اور بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ یہ سفر. انشاءاللہ آگے بھی ہم اور کورس، جو آگے جتنے بھی کورس ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے زندگی دی تو ضرور کریں گے آپ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے اہل خانہ کو دنیا و آخرت کی تمام عافیتیں عطا کرے. جی جزاک اللہ جی. بہت شکریہ سسٹر. آپ لوگ ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں. اللہ اللہ نے آپ کے دلوں میں قرآن کی محبت ڈالی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قائم دائم رکھے. جی کوئی اور کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں تو ورنہ ہم پھر اس آمین. کو. سر اللہ تعالیٰ نے بس میرا تو کچھ وہ ہی نہیں تھا. میں تو آپ کو بالکل بھی نہیں جانتی تھی. بس میری ایک ہیں ڈاکٹر وہ ہیں ڈاکٹر سمینہ شمیم کو جانتے ہوں گے شاید آپ. وہ جی جی AQTV میں. سر انہوں نے مجھے آپ کا فلائر بھیجا تھا. میں پریشان ہو رہی تھی کہ مجھے جو ہے نا QC2 دوبارہ سے کرنا ہے. تو اس وقت سب سے پہلے آپ نے اسٹارٹ کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس طرح آپ سے ملوایا. بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ پڑھ کے. بہت محنت سے پڑھاتے ہیں سر آپ. بہت اچھا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی محنتوں کو قبول کرے اور آمین. ہمیں بھی اور سمجھنے کی توفیق دے. سر ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. انشاءاللہ انشاءاللہ جی. جی کوئی اور کوئی اپنے کمنٹس کرنا چاہ رہا ہے؟ جمعہ تک اپنی ورک بک جو آ جائے. جی برادر اسماعیل. جی سر السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر الحمد للہ سر، الحمد للہ کمپلیٹ کر کے بہت اچھا لگ رہا ہے. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے سر. اور پڑھانے کا جو آپ کا انداز ہے، یقین جانے آپ کو پتہ ہے میں سر کاشف کے پاس پڑھتا رہتا ہوں، پر کچھ باتیں ایسی ہیں، ہر کسی کے پڑھانے کا انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے. سر کاشف کا بھی بہت ہی پیارا ہے، پر کچھ باتیں ایسی ہیں جو وہ نہیں بتا پاتے، یا شاید وہ بتاتے نہیں، یا ہو سکتا ہے ان کا اپنا انداز ہے. تو الحمدللہ یہ جو خاص طور سے فارمولے والا آپ نے انٹروڈیوس کروایا نا سر، یہ انشاءاللہ بہت اچھا ہے. اور ہمیں کنفیوژن رہتا تھا، سر کاشف کہتے تھے آگے آگے کی کلاسوں میں انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے، تو وہ کنفیوژن آپ نے ادھر ہی دور کر دیا. الحمدللہ الحمدللہ سر. شکر ہے الحمدللہ یہ کورس بھی کمپلیٹ ہوا. بس باقی میرے لیے دعائیں سر. یہ ٹائم خاص طور سے پتہ نہیں کیا ہے، عصر اور عشاء کے درمیان نا بہت زیادہ پین ہوتا ہے اور بڑا مشکل ہوتا ہے. بس دعائیں کروائیں سر میرے لیے انشاءاللہ. باقی اللہ پاک کرم کریں گے. میری کوشش ہوگی کہ سر کوئز بھی دے دوں اور ورک بک بھی سبمٹ کرا دوں انشاءاللہ. جی بردر کون سا فارمولا بتا رہے ہیں؟ کون سا فارمولا تھا؟ سر یہ جو آپ نے بتایا نا، یہ فارمولے کے آخری لفظ جو ہے وہ اگر وہ کمزور اچھا حرف ہو تو فائل پر جا کر اور اس کے وہ دو زیر آ اچھا جاتے اچھا ہیں. ٹھیک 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 ہے. بس اچھا دوسرا مجھے بتائیں، جو یہ اینڈ میں پوچھ رہا ہوتا ہوں کہ یہ قرآن پاک کے اندر اس ٹیبل میں کہاں سے آیا ہوا ہے، یہ چیز اچھی چیز ہے یا کوئی بری چیز ہے؟ باقی لوگ بھی ذرا اس میں کمنٹس کر سر دیں. بہت اچھی چیز ہے سر، یہ بہت اچھی چیز ہے. اس سے بندے کو کنفرم ہو جاتا ہے اور ماشاءاللہ بڑی پیاری چیز ہے یہ. اس سے یہ ہو جاتا ہے کہ بندے کو یہ ادھر ہی لفظ کا ترجمہ بھی سمجھ آ جاتا ہے، اور تقریباً اس کی وجہ سے پوری لائن کا ترجمہ سمجھ آ جاتا ہے اس ایک ورڈ آپ کے پوچھنے سے.
चलिए ठीक हो जी गया जी। सर मारिया ऐसे सिस्टर। ही है। ऐसे ही है जैसे ये भाई इस्माइल साहब ने कहा है ना, बिल्कुल ऐसे ही है। ये वो जहाँ पे वो वर्ड होता है उसका भी सारा समझ आ जाता है, और आगे भी फिर क्लियर हो जाता है वो सारा जो है ना, उसका वो जहन में। चलें ठीक है जी। मारिया कुछ सर कहना चाह और रही सर मैं जी? कहना चाहूंगी सर आपकी सर आपकी वजह से हमें इतनी सारी दुआएं याद हुई। अल्लाह ताला आपके हक में भी वो सारी दुआएं कबूल करे। बहुत हम बाहर नमाज में पढ़ते हैं, आप इतना फोर्स करते हैं, वरना तो नॉर्मली टीचर्स एक दफ़ा पढ़ा के जो है ना वो आगे बढ़ जाते हैं। आपने इतना रिवीजन करवाया कि वो माशाल्लाह से बाय हार्ट हो गई हैं। तो सर इसके लिए भी बहुत बहुत थैंक्स है आपका। अल्लाह ताला आपको जज़ा दे इसकी। चलें जजाकल्ला जी। सिस्टर हलीमा कुछ कहना चाह रही है? ये तो वर्क बुक जो है वो हम जमा तो करवा रहे हैं ना, सारा मेमोरी को, तो जी उसके वो मुझे बाद भिजवानी है, वर्कबुक आपने मुझे भिजवानी है, ठीक है? मैं आपको दोबारा जी मैसेज कर दूंगा, ग्रुप में मुझे भिजवानी है जी। सिस्टर मारिया, सिस्टर मारिया अनम्यूट करें प्लीज। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम सलाम। सर जी बहुत बहुत आपका जज़ाकल्लाह, आपने बहुत अच्छे तरीके से करवाया। मेरे से बहुत क्लासें मिस भी हुई हैं, लेकिन मैं वीडियो देख लेती हूँ। कल की भी मिस हुई थी, इलेक्ट्रिसिटी का इशू था, तो इंशाल्लाह वो भी मैं देखूँगी। अभी सेंड नहीं हुई ग्रुप में वैसे वो, तो सुबह इंशाल्लाह मैं वो भी देखूँगी। वर्कबुक मैं साथ साथ कर रही हूँ, लेकिन अभी तक मैंने ना थोड़ी सी भी सबमिट नहीं करवाई सर जी। तो क्या एक्सेप्टेबल हो जाएगी 2 दिन में? चलें कर लें, कोई बात नहीं, कोशिश कीजिए। आपका बहुत बहुत जज़ाकल्लाह। मुझे शुरू में लगता था कि मुझसे ना ये होना ही नहीं। मैंने पहले टीचर से किया हुआ एक QC1, तो मुझे लगता था कि बहुत मुश्किल होनी, क्योंकि एक अंदाज एक सेटअप हो जाता है कि आप वो टीचर के आदी हो जाते हो। तो लेकिन आपने माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से करवाया। अल्लाह ताला आपको दीन और दुनिया की भलाइयाँ दे, आपकी फैमिली को अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती दे। आप हमें भी दुआओं में याद रखिए कि हम बाकी सारे कोर्सेज भी आपके साथ ही करें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी। और मैं सिस्टर भी हलीमा दोबारा इंशाल्लाह भी ज़रूर जी। करूँगी। चलें जजाकल्ला जी। सिस्टर हलीमा कुछ कहना चाह रही हैं? हैंड रेज है आपका। चलें ठीक है जी, हम इसको क्लास को फिनिश करते हैं इंशाल्लाह। आपने, मेरी रिक्वेस्ट है कि आपने वो जो है ना उसको लीव नहीं करना, जो ग्रुप है उसको लीव नहीं करना है। इसके बाद आपको जब सर्टिफिकेट मिल जाएगा, सर्टिफिकेट के बाद यहाँ तक ग्रुप में रहेंगे, फिर इसको हम एक कम्युनिटी है उसमें डाल देते हैं। इसमें सिर्फ हम इंशाल्लाह कोर्सेज के मुतल्लिक ही आपको बताएंगे, और कुछ ज़्यादा नहीं बताते, तो कुछ ज़्यादा चीज़ें शेयर नहीं करते, ठीक है? तो कोशिश की लीव ना कीजिएगा। जजाकल्ला जी। हम यहाँ पे इसको फिनिश करते हैं, दुआ करते हैं दोबारा से। सर मुझे बताना जरा, इंग्लिश बड़ी चल रही है ना आजकल कुरान पाक में चीज, मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, तो वो मंडे को तो मुझे समझ आ गया क्विज हमारा फाइनल, और वो वर्क बुक का भेजनी है, जुमे तक भेज दें, मेरी तो जुमे रेडी है, तक, तैयार है। जी जी भिजवा दें, आज से बेशक भिजवा दें जुमे तक। अच्छा ठीक हो गया सर, चलो अभी बाकी हमारे, जो मैं जी जी मैसेज कर दूंगी आपको। ठीक है। शुक्रिया कोई भी सर, मसला हो आप मुझे बहुत व्हाट्सएप मैसेज कर शुक्रिया। सकते हैं, एक ना मैसेज मुझे। सर मैंने क्लासे नहीं ले पाई, वो लाइट का इशू था, और जब मैं रिकॉर्डिंग सुन रही थी ना मुझे रश पड़ता था कि मैं क्लास लाइव नहीं ले सकी। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन मौका मिला सर, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह। जी जी जजाकल्ला जी। तो बहरहाल अभी हमारी QC1 की क्लास होने वाली है, तो इंशाल्लाह फिर आपसे बातचीत भी होती रहेगी। हम दुआ करते हैं अल्लाह से, दुआ को हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लाह हाफिज जी।